मुल्तान से जहां पर मेप्को का सरकारी डिफॉल्टर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला 3 अरब रुपए से जायद वाजिबात की अदायगी। सरकारी इदारों को वाजिबात अदायगी के लिए 30 सितंबर तक डेडलाइन दे दी गई। जनूबी पंजाब में वफाकी और सूबाई इदारों को वाजिबात अदायगी के नोटिस कानून नाफिज करने वाले इदारे 40 करोड़ 26 लाख रुपए के नादहिंदा। मोटरवे पुलिस 10 लाख 60 हजार रुपए नादहिंदा निकली। वजारत कानून ने 60 लाख 50 हजार रुपए अदा करने हैं। महकमा फूड एंड लाइव स्टॉक ने 10 लाख 30 हजार रुपए अदा करने हैं, जबकि नादरा ने 9 लाख 20 हजार। महकमा इनकम टैक्स ने 45 लाख 50 हजार अदा करने हैं। पोस्टल सर्विसेज 13 लाख 80 हजार। पीडब्ल्यूडी ने 2 लाख 90 हजार अदा करने हैं। तो आपको अपडेट कर रहे हैं मुल्तान से, जहां पर आपको बताते चलें कि मेप्को का सरकारी डिफॉल्टर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला किया गया है। 3 अरब रुपए से जायद की वाजिबात की अदायगी। सरकारी इदारों को वाजिबात अदायगी के लिए 30 सितंबर तक की डेडलाइन दे दी गई है। जनूबी पंजाब में वफाकी और सूबाई इदारों को वाजिबात अदायगी के नोटिस जारी कर दिए गए। कानून नाफिज करने वाले इदारे 40 करोड़ 26 लाख रुपए के नादहिंदा निकले, जबकि आपको बताएं कि मोटरवे पुलिस 10 लाख 60 हजार रुपए की नादहिंदा निकली। मुल्तान से ही खबर है। महकमा वाइल्ड लाइफ की बड़ी कार्रवाई। गैर कानूनी तौर पर सिंध से पंजाब मुंतकिल 7 नायाब नस्ल के हिरन पकड़ लिए। चनकारा हिरन के बच्चे मकामी डीलर के घर से तहवील में ले लिए गए। नायाब नस्ल के कीमती हिरनों की मालियत लाखों में है। महकमा वाइल्ड लाइफ मुल्जिमान को 2 लाख 90 हजार का जुर्माना किया गया है। आपको बता रहे हैं मुल्तान से, जहां पर महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से बड़ी कार्रवाई की गई है। गैर कानूनी तौर पर सिंध से पंजाब मुंतकिल 7 नायाब नस्ल के हिरन पकड़ लिए गए, जबकि चनकारा हिरन के बच्चे मकामी डीलर के घर से तहवील में ले लिए गए। नायाब नस्ल की कीमती हिरनों की मालियत लाखों में है, महकमा वाइल्ड लाइफ का यह बताना है, जबकि मुल्जिमान को 2 लाख 90 हजार का जुर्माना भी किया गया है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि गैर कानूनी तौर पर सिंध से पंजाब मुंतकिल 7 नायाब नस्ल के हिरन पकड़ लिए गए हैं। चनकारा हिरन के बच्चे मकामी डीलर के घर से तहवील में लिए गए। दीगर खबरों में आपको बताते हैं, इंटरमीडिएट के तलबा के लिए खुशखबरी है। जनूबी पंजाब में इंटरमीडिएट के नताइज का ऐलान कल शाम 5 बजे किया जाएगा। तालीमी बोर्ड की जानिब से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। इस बार पोजीशंस का ऐलान नहीं होगा। बोर्ड हुकाम की जानिब से ऐसा बताया गया है। तलबा और तालिबात को ग्रेड्स दिए जाएंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, इंटरमीडिएट के तलबा और तालिबात के लिए खुशखबरी है। जनूबी पंजाब में इंटरमीडिएट के नताइज का ऐलान कल शाम 5 बजे किया जाएगा। तालीमी बोर्ड की जानिब से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि बोर्ड हुकाम का यह बताना है कि इस बार पोजीशंस का ऐलान नहीं होगा। तलबा और तालिबात को ग्रेड्स दिए जाएंगे, बोर्ड हुकाम की जानिब से यह बताया गया है। तो आपको बताते चलें कि जनूबी पंजाब में इंटरमीडिएट के नताइज का ऐलान कल शाम 5 बजे किया जाएगा। तालीमी बोर्ड की जानिब से तमाम तर तैयारियां इस हवाले से मुकम्मल कर ली गई हैं। बोर्ड हुकाम का यह बताना है कि इस बार पोजीशंस का ऐलान नहीं होगा। हुकूमत का तालीमी इदारों में एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। एसओपीज पर अमल न करने वाले एजुकेशन स्टाफ के खिलाफ कार्रवाई की गई। एसओपीज पर अमल न करने पर जिला विहाड़ी का हेडमास्टर मुअत्तल कर दिया गया। सीनियर हेडमास्टर मोहम्मद यासीन की मुअत्तली के अहकाम जारी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर विहाड़ी को 7 रोज में इंक्वायरी मुकम्मल करने का हुक्म दिया गया है। तो आपको बता रहे हैं कि हुकूमत का तालीमी इदारों में एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। एसओपीज पर अमल न करने वाले एजुकेशन स्टाफ के खिलाफ कार्रवाई की गई है। एसओपीज पर अमल न करने पर जिला विहाड़ी का हेडमास्टर मुअत्तल कर दिया गया। सीनियर हेडमास्टर मोहम्मद यासीन की मुअत्तली के अहकाम जारी कर दिए गए हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर विहाड़ी को 7 रोज में इंक्वायरी मुकम्मल करने का हुक्म दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं मुल्तान से, जहां पर हुकूमत का तालीमी इदारों में एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। एसओपीज पर अमल न करने वाले एजुकेशन स्टाफ के खिलाफ कार्रवाई की गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की 32वीं सालगिरह। गिलानी हाउस में बिलावल भुट्टो की सालगिरह का केक काटा गया। सालगिरह का केक रुकने सूबाई असम्बली अली हैदर गिलानी ने काटा। केक काटने की तकरीब में पार्टी ओहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। मजीद बात करेंगे अमजद मलिक से। अमजद, बताया गया इस हवाले से।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी आज अपनी 32वीं सालगिरह जो है वो मना रहे हैं। इसी सिलसिले में गिलानी हाउस में भी आज बिलावल भुट्टो जरदारी का जो सालगिरह का केक है वो काटा गया है, जो कि रुकन सूबाई असम्बली हैं अली हैदर गिलानी और दीगर जो पार्टी अहदेदारान और वर्कर्स हैं उन्होंने केक काटा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो कि रुकन सूबाई असम्बली अली हैदर गिलानी साहब, हम इनकी ज़बानी जानते हैं। सर बताइएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लीडर हैं, चेयरमैन हैं, वो आज 32वीं सालगिरह मना रहे हैं, क्या कहेंगे इस हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी मैं अपनी तरफ से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की तरफ से तमाम जो पार्टी है, मुल्तान की तंजीम, साउथ पंजाब की तंजीम, ऊपर हमारे साथ शादिया आबिद साहिबा हैं, MP हैं पंजाब असम्बली में, राजनपुर से इनका ताल्लुक है, और नवीद जीवा साहब MNA हैं मुल्तान से, और तमाम पार्टी की जितनी तंजीम है उनकी तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को उनकी 32nd बर्थडे पे मैं उनको विशेष देता हूं। और मैं अपने एक दोस्त को और अपने एक लीडर को, जो कि मैं समझता हूं एक बहुत ही बहादुर लीडर है, उसको बहुत बहुत मुबारक पेश करूंगा। अल्लाह ताला उनकी उम्र में, उनकी दराजी उम्र की हम दुआ भी हमने की है, अल्लाह ताला उनको उनके मकासद में कामयाब फरमाए, और जो पाकिस्तान के लिए वो विजन रखते हैं, अल्लाह ताला उनके ऊपर उनको चलने की तौफीक अता फरमाए, और एक पीसफुल और एक तरक्की याफ्ता पाकिस्तान के लिए जो उनकी काविश है, अल्लाह ताला उनको कबूल फरमाए। सर, कल ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हुई, इस हवाले से बताइएगा कि आप इसको किस कदर तक कामयाब समझते हैं? देखें, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो हुई है कल, वो सबने, पूरी कौम ने देखी है। उसका 1 पॉइंट एजेंडा जो सबके सामने आया है वो ये है कि अब इस हुकूमत, इस नालायक और नाहिल हुकूमत को और बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ये तो एक क्लियर मैसेज कल APC ने दिया है, और वो भी अवाम की, मैं समझता हूँ कि सही तर्जुमानी कल APC ने की है। इससे पहले जो भी एफर्ट्स हुए हैं वो मैं नहीं समझता कि इतने स्ट्रांग थे और इतने पायदार थे जो कि ये एफर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत के अंदर जो ये कल एफर्ट हुआ है, इसका सेहरा भी मैं समझता हूँ चेयरमैन साहब की तरफ सर जाता है। उन्होंने सबको इकट्ठा किया और एक बड़ा स्ट्रांग मैसेज डिलीवर किया है पूरी पाकिस्तान कौम को और गवर्नमेंट को कि हम उनको अब बर्दाश्त करना नहीं चाहते। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल हमारे साथ मौजूद थे यहाँ पे रुकन सूबाई असम्बली अली हैदर गिलानी साहब और दीगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 32वीं सालगिरह का केक काटा गया। अमजद मलिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज अपनी 32वीं सालगिरह मना रहे हैं। मुल्तान में पीपल्स पार्टी खवातीन विंग की जानिब से सालगिरह का केक काटा गया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सालगिरह की तकरीब सिटी सेक्रेटरीट खवातीन विंग में मुनक्किद की गई। तकरीब में बिलावल भुट्टो जरदारी की 32वीं सालगिरह का केक काटा गया। कसीर तादाद में पार्टी की खवातीन ओहदेदार और कारकुन शरीक हुई और बिलावल भुट्टो जरदारी के हक में नारे लगाए गए। इस मौके पर रुकन सूबाई असम्बली शादिया आबिद का कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी की सालगिरह हमारे लिए खुशी का मौका है। ये हमारे लिए बहुत ज्यादा खुशी का दिन है कि हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस दिन, जो हमारी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की निशानी है, हमारे मोहतरम कायद हैं और पाकिस्तान में इस वक्त उम्मीद की वाहिद किरण है। सिटी सदर खवातीन विंग आबदा बुखारी का कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी की सालगिरह हमारे लिए खुशी का दिन है और कामयाब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर बिलावल भुट्टो को मुबारकबाद पेश करते हैं। हम अपने कायद जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की लंबी उम्र के लिए हम लोगों ने दुआ भी की और उनको बहुत सारी मुबारकबादें, बहुत सारी शुभकामनाएं उनके लिए, और साथ साथ उन्होंने कल जो APC किया उसके लिए हम उनको मुबारकबाद पेश करना चाहेंगे। तकरीब में जिला सदर सैरिश खान, सईदा जमाल लाबर, शगुफ्ता हबीब और कौसर शहीन समेत कसीर तादाद में पार्टी ओहदेदार और कारकुन शरीक हुई। कैमरामैन करार हैदर के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। इसी पर बात करते हैं कि रोड पक्का में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की 32वीं सालगिरह ज़िला सदर लोधरा पीपल्स पार्टी इमदादुल्ला अब्बासी के डेरे पर सालगिरह की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में जियालों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद बात करेंगे आशिक हुसैन कुरैशी से। आशिक, बताएगा तकरीब का अहवाल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की आज 32वीं सालगिरह जो है मनाई जा रही है। इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़िले सदर लोधरा इमदादुल्ला अब्बासी के डेरे पर जो है पुरकार तकरीब का जो है इनकाद किया गया है, जहाँ पर सालगिरह का केक भी काटा गया है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट भर से ओहदेदारान ने जो है और जो वर्कर्स हैं उन्होंने शिरकत की। इस वक्त हमारे साथ ज़िले सदर इमदादुल्ला अब्बासी साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी बताइएगा, आज के दिन के हवाले से कारकुनान को क्या मैसेज देना चाहेंगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज शहदा के वारिस जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की 32वीं सालगिरह है
اور اس کے لیے تمام ضلع سے ورکروں نے جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی ہے، اور آج کے دن جو ہے وہ تمام ورکروں نے یہ عزم کا اظہار کیا ہے کہ جو بھی ہمارے قائدین جس طریقے سے جو پلان ہمیں دے رہے ہیں، نہ صرف ہم اس پہ باقاعدہ مکمل اعتماد کرتے ہیں، بلکہ آئندہ کے لیے بھی جو لائے عمل وہ ہمارے لیے ترتیب دیں گے، اور وہ جو بھی ہمارے لیے جو حکم ان کا آئے گا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم دعاگو ہیں کہ ہمارے قائد کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لمبی زندگی عطا فرمائے اور وہ اس ملک کو اس نہج پر لے کے جائیں جہاں پر عظیم قائد جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور بے نظیر بھٹو صاحبہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ جی، جیسا کہ ضلعی صدر پاکستان پیپلز پارٹی امداد العواسی کا کہنا ہے کہ یہ آج جو تقریب ہے وہ سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ بہت شکریہ عاشق حسین، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتاتے ہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میاوالی میں لیپروسکوپک سرجری کا آغاز کر دیا گیا۔ ایم ایس ڈاکٹر رفیق خان نے بتایا کہ لیپروسکوپ مشین اسپتال میں فراہم کر دی گئی ہے۔ رپورٹ کریں گے اختر مجاز۔ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میاوالی میں لیپروسکوپک سرجری کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ لیپروسکوپی کے لیے الگ آپریشن تھیٹر قائم کیا گیا ہے۔ ایم ایس ڈاکٹر رفیق خان نے بتایا کہ لیپروسکوپ مشین ہسپتال میں فراہم کر دی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جدید طریقہ علاج سے مریض کا ہسپتال میں قیام کم ہو جائے گا۔ لیپروسکوپک سرجری سے پتا، ہرنیا، اپینڈکس، پیٹ اور لبلبا کی رسولیاں، آنتوں کے کینسر، موٹاپے میں کمی کے آپریشن کیے جائیں گے۔ ہمارے غریب مریضوں کو باہر کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں یا میاوالی سے باہر ان آپریشن کے لیے نہیں جانا پڑے گا۔ ہمارے پاس تینوں ڈاکٹر ہیں اور تینوں ماشاءاللہ لیپروسکوپک سرجن ہیں، اور لیپروسکوپی سرجری ادھر ہمارے ڈی ایچ کیو میں ہوگی۔ اب ڈیز وہی ہیں جو جنرل سرجن، ہفتے میں 2 دن ان کے ڈیز ہیں، انہی 2 دنوں میں یہ سرجری ہوا کرے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ جدید سہولتیں ہونے کے باعث پیچیدہ آپریشن بھی ممکن ہو گئے ہیں۔ سرجن ڈاکٹرز ہفتے میں 2 یوم آپریشن کریں گے۔ کیمرامین شیراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاوالی۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ خانیوال میں روہی بنا ایک بار پھر عوام کی آواز۔ جہانیہ بائی پاس روڈ کی ٹوٹ پھوٹ کی خبر روہی نے نشر کی تو ڈپٹی کمشنر نے فوری نوٹس لے لیا، سڑک کی تعمیر شروع کرا دی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روہی بنا ایک بار پھر عوام کی آواز۔ جہانیہ بائی پاس روڈ پر گڑھے پڑنے کے باعث شہریوں کی مشکلات کی خبر روہی نے نشر کی تو کمشنر ملتان نے نوٹس لے لیا۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر کو احکامات جاری کیے تو سڑک کی تعمیر کا کام شروع کر دیا گیا۔ بڑے گڑھے تھے، یہاں جانی مالی نقصان کا ہر وقت اندیشہ رہتا تھا، اور ہم دیکھتے تھے کہ روہی نے اس کی بار بار خبریں نشر کی، جس کے نتیجے میں آج جو ہے اس روڈ پہ کام ہونا شروع ہونے جا رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سڑک ٹوٹ پھوٹ جانے کے باعث جانی اور مالی نقصان ہو رہا ہے۔ روہی نیوز نے عوامی مسائل کی نشاندہی کی، جس پر انتظامیہ نے تعمیر کا کام شروع کرا دیا۔ مشکلات تو بہت تھی، یہاں روڈ ایکسیڈنٹ ہوتے تھے بہت زیادہ اور جانی مالی نقصان ہوتا تھا، لیکن ہماری حکومت پنجاب سے پرزور اپیل ہے کہ یہ روڈ کو نئے سرے تعمیر کیا جائے، یہ پینچر نہ لگایا جائے۔ ضلعی انتظامیہ کے ترجمان کے مطابق 2.5 کروڑ روپے کی لاگت سے جہانیہ بائی پاس روڈ کی مرمت کو مکمل کیا جائے گا تاکہ شہریوں کی مشکلات ختم ہو سکے۔ سڑک کی تعمیر پر شہریوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے روہی نیوز کا شکریہ ادا کیا۔ فورٹ عباس اور مضافاتی علاقوں میں کاشت کی گئی کپاس کی فصل اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے، چنائی کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں نعمان سعید۔ فورٹ عباس اور اس کے مضافاتی علاقوں میں کاشت کی گئی کپاس کی فصل تیار ہو کر اپنے آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے، چنائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ کپاس کی یہ فصل 6 ماہ تک کاشت کی جاتی ہے، جو مئی سے لے کر نومبر تک چلتی ہے۔ ستمبر میں اس کی چنائی کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اس فصل پر ہم نے 6 ماہ کی محنت کی ہے اور اپنی تمام تر جمع پونجی اس پر لگا دی ہے۔ 6 ماہ کی فصل ہے، یہ مئی سے لے کر نومبر تک چلتی ہے۔ مئی میں یہ کاشت ہوئی ہے اور ابھی یہ اسٹیج پہ آ گئی ہے کہ جہاں پہ ہم اس کی آمدن لے سکیں گے۔ ابھی تک ہم نے جو بھی ہمارے پاس پیسہ تھا، جمع پونجی تھی، وہ ہم نے اس کے اوپر لگائی ہے۔ کاشتکار کا کہنا تھا کہ پانی کی بہت زیادہ قلت ہے، جس کے باعث ہم ٹیوب ویل کا پانی لگانے پر مجبور ہیں، جو کہ مہنگا ہے۔ سپرے اور کھادوں پر بھی اخراجات آتے ہیں، اسی لیے خرچہ زیادہ اور آمدن کم ہے۔ پرابلم یہ ہوئی آئی سانو کہ سانو پانی دی بہت پرابلم رہی ہے، پانی بہت اوکھا لایا ہے، نہر دا پانی کو نہیں، نہر ٹیوب ویل دے پانی نہ فصل پکائی ہے اور ریٹ بہت کم ہے، ریٹ معقول ہونا چاہیے، ریٹ سانو گھٹ ملتا پیا، اگر ریٹ پورا ملے تو پھر زمیندار دا حق رسی ہوندی ہے۔ کسان کہتے ہیں کہ زراعت ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، اسی لیے حکومت بھی ان کے مسائل حل کرے تاکہ وہ بھی خوش ہو کر یہ کام کرتے رہیں۔ کیمرامین ذیشان امین کے ہمراہ نعمان سعید، روہی، فورٹ عباس۔ اور ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام جشن آزادی تقریبات اور امن فیسٹیول کی اختتامی تقریب ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے خصوصی شرکت کی۔ رپورٹ کریں گی سہیرہ طارق۔
کے زیر اہتمام جشن آزادی اور امن فیسٹیول کی اختتامی تقریب ٹی ہاؤس میں منعقد کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر عامر خٹک تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ایم پی اے سبین گل، اے ڈی سی جی قمرالزمان کیسرانی، ڈی او سی پی بی فیاض احمد، سی او ریاض خان، شاکر حسین شاکر سمیت سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں کرونا وائرس ایس او پیز کا خاص خیال رکھا گیا۔ اس چیز کو دیکھیں گے نہیں کہ ہم نے کس طرح ٹالرنس کو آگے پروموٹ کرنا ہے اپنی سوسائٹی میں، تب تک یہ ایکٹیویٹی، یہ کام، اس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہوگا۔ یہ ایک ایونٹ تھا، انہوں نے آرگنائز کیا، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہوگی کہ جب ہم یہاں سے اٹھیں گے، جائیں گے، تو ہماری سوسائٹی میں، ہماری اپنی لائف میں ٹالرنس ہم کس طرح امپیکٹ کریں گے، اس چیز کو ہم نے دیکھنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر اور ایم پی اے سبین گل نے جشن آزادی تقریبات میں حصہ لینے والی ٹیمز میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی۔ شرکا نے خطاب کرتے ہوئے کورونا کی صورتحال میں بہترین تقریبات ادا کرنے پر منتظمین کا شکریہ ادا کیا۔ سمر پیس فیسٹیول کا انعقاد کروانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ کووڈ-19 کی وجہ سے ہم بہت زیادہ مینٹلی سٹریس میں تھے، ہماری ملتان کے لوگ، پاکستان کے لوگ، تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے سوچا کہ اس سینیریو میں ہمیں اس طرح کا ایونٹ کروانا چاہیے۔ تقریب میں شرکا نے ملتان کو صاف ستھرا اور سرسبز بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ سہیرہ طارق، ملتان۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے روہی۔